अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली, कैसे आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। जो साथ आप तस्वीर देख रहे हैं, जी हाँ, इनका नाम है डॉक्टर उमर आदिल। बहुत सारे लोग इनके नाम से नहीं भी वाकिफ होंगे, लेकिन वो इनकी बेबाक किस्म की जो गुफ्तगू है वो सुनते रहे होंगे। पिछले दिनों आप लोग जानते हैं कि खवातीन पर तनकीद करना इनको और कितना भारी पड़ा था। आपको याद होगा कि आयशा जहाजिब के बारे में इनका एक इंटरव्यू, इनका एक क्लिप सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल हुआ था, जिसमें इन्होंने एक बड़ी मारूफ होस्ट है आयशा जहाजिब, उनके बारे में बड़ी ही गंदी किस्म की और गलीज किस्म की गुफ्तगू की थी, जो कि वाक़तन बहुत नामुनासिब थी। किसी को भी कोई इख्तियार नहीं, किसी को कोई हक नहीं पहुंचता कि वो किसी के बारे में इतनी गलीज किस्म की हरकत करे या इतनी गलीज बात कर सके, वो भी एक सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर बैठकर एक ऑफिशियल अकाउंट के जरिए किसी बड़ी एंकर के ऊपर, किसी बड़ी होस्ट के ऊपर ऐसी हरकत करे। लेकिन एक बार नहीं, दो बार नहीं, और फिर इतनी बार करे कि फिर उसका अंजाम जो है वो यानी कि उसको सजा जरूर मिलनी चाहिए। और फिर उसका अंजाम क्या होता है बताएंगे आपको आज ही की वीडियो में। बहुत सारे लोग जान रहे होंगे कि डॉक्टर उमर आदिल अचानक कहाँ गायब हो गए। बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे, जानना चाहते होंगे कि आखिर डॉक्टर उमर आदिल कहाँ गए, या बहुत सारे लोग तो भूल भी गए होंगे कि पता नहीं, शायद वैसे ही खामोशी है। लेकिन मैं आपको बताऊंगी कि असल में 3 महीने पहले से डॉक्टर उमर आदिल जो हैं वो कहाँ गायब हैं, ये कौन सी शख्सियत है, इन्हें गायब करवाने के पीछे किसका हाथ है, और अब ये किस हाल में है, और इनकी ये स्टेटमेंट्स जो हैं इसके ऊपर क्या एक्शन लिया गया है, आपको सभी बताने वाले हैं आज की वीडियो में। लेकिन अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, आने वाली वीडियोस के बारे में आपको पता चलता रहना चाहिए। सबसे पहले थोड़ा सा आपको इंट्रोडक्शन करवा दूं कि आप लोग जानते हैं कि सोशल मीडिया पर बड़े अजीब गरीब किस्म की बातें करते रहते हैं। खवातीन के ऊपर खास तौर पर बहुत ज़्यादा तनकीद करते नजर आते हैं डॉक्टर उमर आदिल। अगर इनके डिग्रीज की बात करें तो बहुत सारे लोग नहीं जानते होंगे। जी हाँ, MBBS और उसके बाद FRCS इनके पास है। ये दोनों डिग्रीज इनके पास हैं। आर्थोपेडिक सर्जन हैं, डॉक्टर हैं जनाब। उसके बाद आपको बताऊंगी कि लेक्चरर हैं फातिमा जिन्नाह मेडिकल यूनिवर्सिटी लाहौर के अंदर। ये लेक्चरर हैं जहाँ पे वो बताते हैं कि बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो कि खवातीन हैं, जो कि इनके लेक्चर्स भी ले रही हैं और इनसे जनाब ज़ेर तालीम इनके अंडर वो तालीम हासिल कर रही हैं। वहाँ पर आपको बताऊंगी कि PTV के जरिए ये बहुत ज़्यादा फेमस हुए। जब इनकी फर्स्ट अपीयरेंस थी वो PTV पे हुई थी। और आपको बताऊंगी कि ये इंटरनेशनल और जो हमारा मीडिया है उसके ऊपर इतना डीप नॉलेज रखते हैं, इतना नॉलेज रखते हैं कि आप लोग जानते हैं इनकी अक्सर वीडियोस ऐसी आती हैं जिसे सुनकर देखकर बंदा हैरान हो जाता है कि हमारी पुरानी माजी की गुजरी हुई या जो अब इस दुनिया में भी नहीं, उन एक्ट्रेसेस के बारे में भी ये ऐसी बातें और इतने अंदरूनी किस्म की बातें कर देते हैं कि कभी कभी बंदा अकल उसकी दंग रह जाती है। जी हाँ, इन्होंने माजी में एक अदाकारा हमारी जो शबनम थी उनके बारे में भी बड़ी डिटेल में बात की थी, जो कि सुनकर सभी बहुत हैरान हुए थे, क्योंकि इतने ऐसे अंदर की बातें और ऐसे अंदर के राज ये बता देते हैं मीडिया पर, जो कि वाकईतन एक मुश्किल तरीन काम है। फिर आपको बताऊंगी कि इनकी जो शोहरत है आजकल, वो यूट्यूब के एक चैनल है गंदा अंडा हसीब खान के साथ जनाब ये प्रोग्राम कर रहे हैं। और अब आपको सबूत के तौर पर दिखाऊंगी कि इसकी जो इस प्रोग्राम की लास्ट एपिसोड है, जी हाँ, वो आई है बरज़ख, जो कि 3 महीने पहले, आप नीचे देख सकते हैं 3 months अगो ये लास्ट एपिसोड आई थी डॉक्टर उमर आदिल के साथ। तो फिर वो 3 माह पहले जो एपिसोड आई है, उस 3 माह यानी कि जो बीच का अरसा है, यहाँ पर डॉक्टर आदिल कहाँ हैं। आपको बताएंगे कि डॉक्टर उमर आदिल ने जहाँ बहुत सारी खवातीन पर तनकीद की, उन्हें तनकीद का निशाना बनाया, जिसमें मैंने आपको सर फहरिस्त पहली खातून का नाम बताया, जिसमें डॉक्टर आयशा जहाजिब के बारे में इन्होंने बहुत गंदी गुफ्तगू की थी। मैं वो वर्ड्स नहीं यूज़ करना चाहूँगी, जिस पर आयशा जहाजिब जो हैं वो मीडिया पर भी आई और वो उन्होंने इस चीज़ का एक्शन भी लिया था और इनके अगेंस्ट जो उन्होंने FIR भी दर्ज करवा दी थी। उसके बाद जनाब एक हमारी बहुत मशहूर और मारूफ हमारी एंकर पर्सन है, काबिल इज़्ज़त हैं, गरीदा फ़रूकी साहिबा की बात करें तो जनाब एक पॉडकास्ट के अंदर जब इन्होंने शिरकत की थी, वो पॉडकास्ट जनाब थी ज़ुहैब भट्ट साहब की, उसमें इन्होंने शिरकत की। तो इन्होंने डॉक्टर उमर आदिल ने ज़ुहैब भट्ट से क्वेश्चन किया कि आप भी तो गरीदा फ़रूकी का जो प्रोग्राम था उसके प्रोड्यूसर थे, तो फिर आपने प्रोग्राम को क्यों छोड़ा। जिस पर ज़ुहैब भट्ट ने जवाब दिया कि मैं बहुत ज़्यादा ज़िद हो गया था तो मैंने छोड़ दिया। यहाँ पर डॉक्टर उमर आदिल ने उनको कहा गरीदा फ़रूकी यानी कि होस्ट को क्यों नहीं चेंज किया गया, नाम नहीं लिया लेकिन कहा होस्ट को क्यों नहीं चेंज किया गया। उन्होंने कहा कि ज़ुहैब भट्ट ने कहा
کہ پتہ نہیں کیوں نہیں چینج کیا گیا، تو اس پر ڈاکٹر عمر عادل کا کہنا تھا کہ ظاہری سی بات ہے وہ ایک خاتون تھی، اگر وہ ایک مرد ہوتے تو اب تک کئی بار چینج ہو چکے ہوتے۔ یہاں پر خواتین کے لیے انہوں نے ایک اور ورڈ یوز کیا کہ خواتین کو ٹی وی چینلز پر شو پیس کی طرح بٹھایا جاتا ہے۔ تو یہ ایک بہت ہی گندی اور معیوب قسم کی گفتگو تھی جو کہ واقعتاً نامناسب تھی۔ وہ تمام خواتین جو کام کر رہی ہیں، ضروری نہیں کہ وہ ایسی ہی ہیں، لیکن کسی بھی خاتون کے اوپر ڈائریکٹ حملہ کرنا، اس کی کریکٹر پہ بات کرنا، یہ تو آپ لوگ جانتے ہیں کہ کریکٹر ایسوسیشن میں آتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد جناب اس طرح سے گھٹیا قسم کی گفتگو کرنا۔ غریدہ فاروقی نے اس کے بعد جناب ایک ٹویٹ بھی کیا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ان دونوں جو غلیظ قسم کے مرد ہیں، نام نہاد ڈاکٹر عمر عادل اور جو دوسرے شخص تھے زہیب بھٹ، ان کے خلاف میں کارروائی کرنے جا رہی ہوں۔ اور اس کے حوالے سے دیگر کئی جو ہوسٹ تھے وہ بھی جناب اس چیز پر بڑے گرم ہوئے تھے۔ خواتین کی طرف سے یہ چیز بہت زیادہ سخت لی گئی تھی، اور بہت ساری خواتین، بہت سارے صحافی اینکرز، بہت سارے لوگوں نے، ایون میل اینکرز نے بھی اس پر ٹویٹ کرتے ہوئے ڈاکٹر عمر عادل کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا تھا۔ جناب آپ نے نوٹ کیا ہوگا جو لوگ بہت زیادہ بولتے ہیں وہ اپنی زبان کی وجہ سے ہی کبھی کبھی بہت برے طریقے سے پھنس جاتے ہیں، جس کی مثال ہے ڈاکٹر عمر عادل۔ ایک پروگرام کے اندر دیکھیں، ڈاکٹر عمر عادل وہ شخصیت ہے جو خواتین پر تو بہت زیادہ تنقید کرتے ہیں، لیکن اپنا گھر وہ نہیں بچا سکے۔ خود وہ ڈیورسی ہیں، ان کو طلاق ہو چکی ہے، اور کہنے لگے جب ان سے ان کی ڈیورس کے بارے میں پوچھا گیا ایک پروگرام کے اندر، نجی ٹی وی چینل کے اوپر وہ پروگرام نشر ہوا، اس پہ پوچھا گیا کہ آپ خواتین پر تو اتنی تنقید کرتے ہیں تو پھر اپنی شادی کیوں نہیں بچا سکے، تو کہنے لگے کہ آپ کو پتا ہے ایک دوائی کی شیشی کے اوپر اس کی ایکسپائری ڈیٹ لکھی ہوتی ہے، اسی طرح ہر ریلیشن کے اوپر ایک ایکسپائری ڈیٹ ہوتی ہے۔ بجائے اس کے کہ وہ ایکسپائر ہو جائے اور آپ زہر جو ہے وہ اپنے اندر اتار لیں، اس سے بہتر ہوتا ہے کہ آپ اس کو وقت پر چھوڑ دیں۔ تو دیکھیں یہاں پر بھی وہ اس چیز کو نہیں اعتراف کر رہے کہ یہ میری بدقسمتی ہے کہ میں ایک ریلیشن کو نہیں نبھا پایا ہوں، بلکہ وہاں پر بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ تمام تر ریلیشنز کی ایک ایکسپائری ڈیٹ ہوتی ہے، جبکہ میرے نزدیک میاں بیوی کا ریلیشن جو ہے وہ تاحیات ریلیشن ہو تو ہی وہ ایک کامیاب ریلیشن ہے، اور اس کی کامیابی جو ہے وہ آپ دونوں کو مل کر بنانا ہوتی ہے، شوہر کو بھی اور بیوی کو بھی۔ ایسے کہنا کہ جی ایکسپائری ڈیٹ ہوتی ہے تو پھر تو تمام خواتین یہی سوچنے لگتے ہیں کہ پتہ نہیں میرے والے کی ایکسپائری ڈیٹ کب آئے گی۔ خیر بہت ہی غلط قسم کی گفتگو کرتے رہتے ہیں اپنی زبان کی وجہ سے۔ جناب آپ کو بتاؤں گی کہ اس وقت عمر عادل جو تھے، ڈاکٹر عمر عادل، وہ اریسٹ کروا دیے گئے تھے۔ جی اس وقت ڈاکٹر عمر عادل سینٹرل جیل میں 3 ماہ کی قید کاٹ کے ریمانڈ کے اوپر اب اس وقت رہا ہو چکے ہیں، باہر آ چکے ہیں۔ تو دیکھا آپ نے ان کو، ان کی زبان نے کیسے پھنسایا اور خواتین پر تنقید کرنا ان کو کتنا مہنگا پڑا ہے۔ آپ کو بتاؤں گی کہ اس وقت وہ رہا ہو چکے ہیں۔ رہائی کے بعد انہوں نے سی ایم پنجاب مریم نواز سے بھی معافی مانگی ہے، غریدہ فاروقی جو ہیں ان سے بھی معافی مانگی ہے، جنہوں نے مبینہ طور پر کہا جاتا ہے کہ ان پر کئی قسم کے مقدمات کروا رکھے تھے۔ خواتین کے حوالے سے اس طرح سے بات کرنا قطعاً درست نہیں ہے۔ اور اس کے علاوہ ڈاکٹر جو عائشہ جہاں زیب ہیں ان کے خلاف بھی جو انہوں نے بات کی تھی، اس کے حوالے سے دیگر جتنی بھی خواتین پر آج تک وہ تنقید کرتے رہے ہیں، ان سب سے انہوں نے جناب معافی مانگ لی ہے اور اب فائنلی رہا ہو گئے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آگے ڈاکٹر عمر عادل کتنی احتیاط برتتے ہیں، یا پھر وہ اس طرح سے دوبارہ کرتے ہیں یا نہیں کرتے، اب ہمیں یہ دیکھنا ہے۔ لیکن ہاں یقیناً ان کو 3 ماہ جیل میں رہ کر اچھی خاصی سیکھ ملی ہوگی۔ کیا کہنا چاہیں گے اس خبر کے حوالے سے، اس پوری خبر کے حوالے سے؟ آپ کو کون ٹھیک لگتا ہے، کون غلط لگتا ہے؟ کہ آپ سمجھتے ہیں کہ خواتین کے اوپر اس طرح سے ڈائریکٹ حملہ کرنا چاہیے یا پھر نہیں کرنا چاہیے؟ جو بھی کہنا چاہتے ہیں آئیے کمنٹ باکس میں اپنی رائے دیجیے۔ مجھے دیجیے گا اجازت، پھر ملیں گے۔ ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔